बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम बिलाल हैदर चट्टा के साथ। अहम इश्यूज़ पर बात करें और मुल्क के अंदर सानिया 9 मई के हवाले से जो इमरान खान साहब की स्टेटमेंट है, और उन्होंने कहा कि GSQ के बाहर मैंने लोगों को पुरअमन एहतजाज की कॉल दी थी। इस बात की बड़ी हाइप क्रिएट हो रही है और आज मरीम नवाज़ साहिबा ने भी ये बात इस पर रिबटल दिया और कहा कि बिलाखिर 9 मई के मास्टरमाइंड ने मनसूबा साजी का एतराफ़ कर लिया। मास्टरमाइंड 9 मई के ने मंसूबा साजी का एतराफ़ कर लिया। बहुत सी बातें मरीम नवाज़ साहिबा ने की। उन्होंने कहा कि ज़मान पार्क में बैठ के प्लानिंग होती रही और टांग पे पलस्तर डाल के ये प्लान बनाते रहे कि हमने 9 मई को क्या करना है, कैसे एग्जीक्यूशंस करनी है। पेट्रोल बम गिराते रहे, दहशत गर्दों की पनाह का बनी हुई थी और न जाने क्या क्या। ये सब वो रिवायती अल्फाज हैं जो 9 मई के बाद आज तक हम सुनते आ रहे हैं एक ही सियासी जमात के बारे में। रऊफ़ हसन साहब को गिरफ़्तार किया गया, शेख वक़ास अकरम को गिरफ़्तार किया गया और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मज़ीद रहनुमाओं के लिए मुश्किलात बढ़ती जा रही हैं। अब कहा जा रहा है पार्टी पर आर्टिकल 6 लगाने के लिए डॉक्टर सदर आरिफ अलवी, इमरान खान और कासिम सूरी साहब, इन तीनों के ऊपर आर्टिकल 6 लगेगा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को एज अ सियासी जमात नहीं रहने दिया जाएगा बल्कि कलअदम करार दिया जाएगा। क्या इस मुल्क के अंदर ये सोल्यूशन है? जमातों को बैन कर दें, लोगों को जेलों में डाल दें, लोगों के ऊपर सख्तियाँ करते रहें और अपनी अयाशियाँ करते रहें। ये हुक्मरान, ये इस मुल्क के लीडर्स, इस मुल्क की जमातें जो पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून है, ये गुज़िश्ता कई डेकेड से इस मुल्क के ऊपर हुक्मरानी करते आ रहे हैं। यहाँ पे इक़्तिदार की ताकत को एंजॉय करते आ रहे हैं। इस मुल्क की तमाम वो फैसिलिटीज़ जो टैक्स पेयर के पैसे से इकट्ठी की जाती हैं, ये तमाम वो फैसिलिटीज़ खुद एंजॉय करते हैं और गरीब को भूखा मारते आ रहे हैं कई सालों से। क्या इस वक्त गरीब का मसला सबसे बड़ा ये है कि इमरान खान पे आर्टिकल 6 लगे या ना लगे, या गरीब को अपनी तकलीफ़ है? चूँकि IPPs की जो रिपोर्ट सामने आ रही हैं, गौहर एजाज साहब ने बहुत सी बातें अया कर दी लोगों के सामने, और वो ऐसे बहुत सी ढकी हुई बातें जो छुपी हुई थी IPPs के हवाले से, वो सब सामने आ गया। बताया जा रहा है कि शरीफ ख़ानदान की 28% शेयर्स हैं इंडिपेंडेंट पावर प्लांट्स के अंदर। शायद इस मुल्क का सबसे अच्छा, बेहतरीन, मुनाफे वाला कारोबार इंडिपेंडेंट पावर प्लांट्स है। और ये कारोबारी हजरात जो पाकिस्तान के हर बड़े कारोबार के अंदर छलांग लगा लेते हैं और माफिया बन जाते हैं, उनका 28% यानी कि सबसे ज़्यादा शेयर शरीफ ख़ानदान का है इन इंडिपेंडेंट पावर प्लांट्स के अंदर। उसके बाद मुस्लिम लीग नून के MNAs हैं, जरदारी साहब हैं, और फिर मुस्लिम पीपल्स पार्टी के MNAs हैं। सबको मजमूई मिला के 50% से भी ज़ायद शेयर इन लोगों का बनता है इंडिपेंडेंट पावर प्लांट्स में। और हो क्या रहा है कि ऐसे 4 पावर प्लांट्स जिन्होंने 1 यूनिट बिजली भी नहीं पैदा की, 0% प्रोडक्शन के ऊपर कैपेसिटी चार्जेस की मद में उनको हर महीने 1000 करोड़ रुपया अदा किया जाता है। साल का 12,000 करोड़ रुपया बनता है ये जो सालाना अदा किया जा रहा है सिर्फ 4 पावर प्लांट्स को, जिन्होंने 1 यूनिट बिजली भी प्रोड्यूस नहीं की। कैसा जुल्म है, कैसी नाइंसाफ़ी है इस मुल्क के साथ। ये कौन से जालिम लोग हैं जिन्होंने IPPs को बनाया? आखिर इन्हें क्यों बंद नहीं किया जाता? अवाम के लिए यूनिट 70-75 रुपये का कर दिया सिर्फ इसलिए कि IPPs को कैपेसिटी चार्जेस की पेमेंट की जा सके। ये कैसी नाइंसाफ़ी, आज इस पर बात करेंगे। स्टूडेंट्स मुझे ज्वाइन कर रहे हैं। एहसान बटालवी साहब, थैंक यू फॉर बीइंग हियर सर। बाबर खान नासिर साहब भी हमें ज्वाइन कर रहे हैं सर, थैंक यू फॉर बीइंग हियर। नूर मोहम्मद कसूरी साहब भी मुझे ज्वाइन करेंगे पैनल में सर, थैंक यू फॉर बीइंग हियर। आप सबका बहुत शुक्रिया। अपनी बात का आगाज़ करूँगा एहसान बटालवी साहब से। एहसान साहब, इस टाइम पे आवाम के लिए सबसे बड़ी तकलीफ़, आज यहाँ पे सबसे बड़ा जो मौजू है हमारा वो ये है कि इस टाइम पे बिजली का बिल एक मौत की सी नज़र आता है गरीब आदमी को, जिसके पास पैसे नहीं है, जिसकी कमाई इतनी है और बिल उसकी अर्निंग से ज़्यादा एक बिजली का बिल आ रहा हो, तो वो अल्लाह से दुआ करता होगा, या अल्लाह ये बिल ना ही पहुँचे मेरे लिए, ये बिल ना ही आए। ये बिल आएगा तो मैं भूखा मरूंगा, मेरे बच्चे भूखे मरेंगे। इस बिल का जुल्म जो ये अवाम के साथ किया जा रहा है, ऐसे लगता है कि ये हुकूमत बदला ले रही है शायद इस अवाम के साथ। लेकिन ये IPPs का मामला, ये कैपेसिटी चार्जेस की पेमेंट का मामला, बग़ैर कोई चीज़ प्रोड्यूस किए 1000 करोड़ रुपया महाना उन 4 पावर प्लांट्स को दिया जा रहा है जो कुछ भी बना नहीं रही है। क्या हो रहा है सर यहाँ पे? एहसान बटालवी साहब। छोटा साहब, ज़रूरी ये है कि आवाम तक ये बात पहुँचाई जाए, और अब पहुँचाने के लिए मीडिया से बेहतर कोई ज़रिया नहीं कि उनको लूटा कैसे जा रहा है, उनकी जेबें खाली किस तरह की जा रही हैं, और किस तरह उन्हें बेबस किया जा रहा है, उन्हें किस तरह मजबूर किया जा रहा है कि अपनी बीवियों के, बेटियों के जेवर बेचें और बिजली का बिल अदा करें, किस तरह अपने घरों के चीज़ें बेचें, AC बेचें और AC चलाने का जुर्माना दें बिल की अदायगी की सूरत में। चट्टा साहब, ये कमाल की बात है, और मेरा नहीं ख्याल कि दुनिया में कोई ऐसा मुल्क सिवाय अफ्रीका के 2-4 ऐसे मुल्कों के
जहां डाकू हुक्मरान हैं और पूरे मुल्क को वही लूटते हैं, जहां ये मिसाल दी जा सके। आप मतलब कोई जहन को मान सकता है दुनिया में किसी बंदे का, किसी जी होश आदमी का जहन ये मानेगा कि एक प्लांट एक यूएस भी बिजली नहीं बना एक मेगावाट नहीं, एक वाट में बिजली पैदा नहीं कर रहे और उसे सैकड़ों अरब उसको कैपेसिटी चार्जेस की सूरत में पे किए जा रहे हर हैं माह अदा किए जा रहे हैं सर। और हर माह अदा होने हैं। अब पहले आवाम को ये पता होना चाहिए कि कैपेसिटी चार्जेस हैं क्या है। ठीक, कैपेसिटी चार्जेस आपको तो पता ही होगा कि यही हैं कि एक प्लांट जिसकी कैपेसिटी 100 मेगावाट या 1000 मेगावाट है, अगर वो 1000 की बजाय 50 मेगावाट पैदा कर रहा है तो उसे बिजली पूरे 1000 का पे, उसे बिजली के चार्जेस पूरे 1000 मेगावाट के पे किए जाएंगे। सर ये कैसी नाइंसाफी है सर? नाइंसाफी ने जुल्म, मैं इसे डाका कहूंगा, सीधा सीधा डाका। आप मुझे कोई मतलब जस्टिफाई जो कर चीज़ आपने खरीदी नहीं, आप उसके पैसे दे क्यों रहे हैं? ये कमाल की बात है, क्योंकि सारे ये लोग खुद थे। आपने 28% नवाज फैमिली की बात की, 24% जरदारी फैमिली की है, और उसके बाद आपके मियां मंशा साहब हैं, उसके बाद जहांगीर तरीन है, या मुझे जहांगीर तरीन के पता नहीं कितने प्लांट है जी। उसके बाद दाऊद साहब है। मतलब इस तरह के आपको अगर देखते जाए तो ये तमाम उसी में आपको ये एम नजर आएंगे, या नून लीग के फाइनेंसर या पीपल्स पार्टी के फाइनेंसर वो नजर आएंगे। और ये जो एग्रीमेंट उनके साथ किया गया, ये काश उस वक्त अपने ज़मीर से पूछते थे कि अगर इन गरीबों की जगह हमारी बेटी का घर हो, हमारे बेटे का घर हो, और उसके साथ ये जुल्म हो तो क्या होगा। लेकिन इन्हें इसकी परवाही क्यों नहीं। इन्होंने हर महीने लूट के बाहर नई प्रॉपर्टीज खरीदनी है और नए से नए वेंचर वहाँ करने हैं। आवाम सोई हुई है, आवाम को पता ही नहीं, आवाम चीख रही है बिजली के बिल ज़्यादा है। भाई बिल ज़्यादा नहीं है, डाके आपकी जेबों पे, बिल नहीं है ज़्यादा। ये बिल वो आप दे रहे हैं जो आप बिजली यूज नहीं करते, ठीक, उसका बिल दे रहे हैं। ये बिल आप उसका दे रहे हैं कि बिजली पैदा ही नहीं हो रही, आप उसका बिल दे रहे हैं। खुदारा इस पे कौम पे तरस खाएं। और अवाम को भी मैं ये कहूंगा कि अपने हक के लिए बाहर तो निकले ना, इससे पूछे सही कि उन प्लांट्स को किस बात के पे हमारी जेबें खाली क्यों की जा रही हैं, क्या वजह है, हमने कौन सा गुनाह किया, हमें अल्लाह ने किस जुर्म के सजा दिया कि हमने आप जैसे लीडर चुन लिए और आप जैसे मुल्क में पैदा हो गए। ये कैपेसिटी चार्जेस मेरा ख्याल है कि आप सबको समझ आ गई होगी कि कैपेसिटी चार्जेस एक डाका जनी का बेहतरीन जरिया था, और उससे बेहतर जरिया कोई नहीं। ना आपका फ्यूल लग रहा है, ना मैन पावर के खर्चा अदा हो रहा है, आपने सिर्फ प्लांट की कैपेसिटी से के 10वां हिस्सा बिजली पैदा की है और 9 हिस्से फालतू का बिल ले रहे हैं। ये मुझे बताएं, आपने चीज खरीदी नहीं। चट्टा साहब मुझे आप बताएं, ये आपने घड़ी पहनी हुई है, आपने ये खरीदी नहीं, तो आप इसका बिल क्यों दे, आप इसकी पेमेंट क्यों दे। आपने एक चाय मंगवाई नहीं, आप चाय का बिल क्यों दे। ठीक, ये मुझे नहीं समझ आ रही। इन्हें खुद ये ना हया, ना शर्म, ना गैरत आती है कि हम इस मुल्क पे क्या जुल्म कर रहे हैं। ठीक, तो खुदारा इसके अगेंस्ट आवाज उठाइए, खुदारा बोलिए, खुदारा लोगों को ही बोलने पे मजबूर करे कि वो ये पूछे तो सही कि जो चीज हमने इस्तेमाल नहीं की उसका बिल किस बात पे दें। बिल किस बात और पे? खाली बिल नहीं, उस पे 37% टैक्सेस भी दे रहे हैं। टैक्सेस भी दे रहे हैं, टैक्सेस की भरमार हो रही है उस पर। बाबर खान नासिर साहब, इंडिपेंडेंट पावर प्लांट्स की कहानी है, और गौहर एजाज साहब खुद तो जब मिनिस्टर रहे निगरान सेटअप के अंदर, तब तो कुछ खातिर ख्वाह बात ना कर सके, लेकिन कहते हैं कि हमें डाटा इकट्ठा कर रहा था, चीज़ें इकट्ठी कर रहा था, और मैंने सोचा कि जब मैं सीट से उतरूंगा तब मैं आवाम को बताऊंगा। हालांकि अगर सीट पे बैठे हुए बताते तो शायद कोई हालात बेहतर होते, या रिजाइन कर जाते या रिज़ाइन करते या कुछ और करते। लेकिन हमारे मुल्क में रिज़ाइन करने की रिवायत ही नहीं है। यहाँ पे वो जो एक मोरालिटी की बात की जाती है वो कहीं पे किसी भी शख्स में नज़र नहीं आती है। वो चाहे हमारे चेयरमैन हो किसी भी इदारे के, कभी भी उन्होंने सोचा नहीं, कोई मिनिस्टर भी हो आज तक कभी किसी ने रिज़ाइन नहीं किया। ये सब बातें उन मुल्कों के अंदर होती हैं, उन इखलाकियात की बातें उन कौमों के अंदर होती हैं जो कौमें हमें फर्स्ट वर्ल्ड कंट्रीज़ में नज़र आती है। पाकिस्तान में तो ऐसी कभी कोई मिसाल सामने नहीं आई है। अब एक जो कमिश्नर रावलपिंडी थे चट्टा साहब, वो ज़रा गैरत के नाम पे कुछ जागे थे, लेकिन वो भी कोई प्लान था, ना जाने क्या था जो कुछ उन्होंने किया। बाद में उन्होंने इतराफ़ भी किया, स्टेटमेंट्स भी बदल ली, आज हैं कहाँ पे किसी को ये भी मालूम नहीं है। बाबर खान साहब,
سر یہ انڈیپینڈنٹ پاور پلانٹس جو ظلم کر رہے ہیں یہاں پہ اور جو کچھ یہ حکومتوں نے کیا ہے, جس نے بھی یہ کانٹریکٹس کیے ہیں, وہ چاہے پرویز مشرف ہو یا مسلم لیگ نون ہو, پاکستان تحریک انصاف ہو یا پیپلز پارٹی, جو کوئی بھی ہو جس نے کیا ہے اس کو بھی اکاؤنٹیبل ہونا چاہیے ہے, اور آخر اس کا کوئی حل ہونا چاہیے نا. ان سے کیسے جان چھڑائی جا سکتی ہے کیپیسٹی چارجز کے مد میں جو پیمنٹس ہو رہی ہیں انڈیپینڈنٹ پاور پلانٹس کو؟ سر اس طرح تو یہ پورا ملک دیوالیہ ہو جائے گا, پوری عوام قوم دیوالیہ ہو جائے گی صرف بجلی کے بل دیتے دیتے ہی. ڈاکٹر صاحب بہت شکریہ, آپ نے مجھے موقع دیا. گزارش یہ ہے کہ یہ جو آئی پی پیز کا معاملہ ہے یہ کوئی ایک حکومت نے تو یہ کیا نہیں ہے, یہ مشرف نے بھی کیا, نواز شریف نے بھی کیا, بے نظیر حکومت نے بھی کیا, ٹھیک, اور کچھ چند ایک تحریک انصاف نے بھی کیے. ٹھیک. مسئلہ یہ ہے کہ اس طرح کی جو کانٹریکٹس ہیں, انٹرنیشنل جو ٹریٹیز ہوتی ہیں, وہ ظاہر ہے کہ اس کے لیے اگر آپ فال بیک کریں, پیچھے ہٹیں, تو اس کا نقصان ہوتا ہے. لیکن میں یہ سوچ رہا ہوں کہ یہ آخر کوئی ایسا کانٹریکٹ دنیا میں نہیں ہوتا کہ جس کو ریسینڈ کرنے کے لیے, جس سے واپس جانے کے لیے کوئی ایسی شک نہ رکھی ہو کہ اگر ہمیں فرض کریں کہ یہ اس طرح کا معاملہ آ جائے کہ ہماری ساری قوم اٹھ پڑتی ہے تو پھر ہم آپ سے یہ واپس نہیں لے سکتے. انہیں چاہیے سب کو کہ سپریم کورٹ وغیرہ میں جائیں, سپریم کورٹ کو پھر یا انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس میں جائیں, وہاں پہ جا کے ان کے خلاف دعویٰ کریں, اس کو واپس کروائیں. سر کیا عوام جائے انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس؟ نہیں, گورنمنٹیں جائیں, گورنمنٹ جائے. سر گورنمنٹ نے تو خود یہ کیا ہے, وہ تو خود اس کے شیئر ہولڈر ہیں, وہ کدھر سے جائیں گے اپنے خلاف؟ میں یہ عرض کر رہا ہوں, تو مالکان ہے, یہی مالکان ہے. یہ تو ظلم کی انتہا ہے. یہ لوگوں تو حکومت تو نہیں جا سکتی سر, لوگوں کی جو چیخیں نکل آئی ہیں, اس سے زیادہ اب لوگوں کا خون چوسنے کا اور کیا طریقہ ہو سکتا ہے. لیکن اب اس کا حل کیا ہے؟ حل صرف یہ ہے کہ انٹرنیشنل کوئی نہیں جا سکتا تو انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس میں کوئی کنزیومر سوسائٹی بن کے جائے. کوئی نہ کوئی تو جا سکتا ہے نا, کہ انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس میں یہ نہیں کہ گورنمنٹس ہی جا سکتی ہیں. وہ جو لوگ افیکٹیز ہوتے ہیں ان کا کوئی ایک گروپ جا سکتا ہے, لوگ جا سکتے ہیں. میرا مطلب یہ تو اس طرح اگر ہم کرتے رہیں گے کہ کون جائے اور کون نہ جائے, یہ سارے لوگ جو ہیں, جس طرح کے آپ لوگوں نے دیکھا, یہ سنا اپنے بھائی سے میں نے, کہ یہ سارے لوگ جو ہیں, یہ سارے بڑے بڑے لوگ جو ہیں اس میں انوالو ہیں اور لوگوں کا خون چوس رہے ہیں. لیکن اس طرح خاموش رہنے سے حل کوئی نہیں نکلے گا جب تک کہ ہم اس کو کسی فورم پہ نہ لے کے جائیں. فورم پہ اگر گورنمنٹ نہیں لے کے جاتی تو عوام میں سے لوگ نکلے, وہ پٹیشن دائر کریں, یہاں نہیں دائر کریں, انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس میں. آپ نے دیکھا ہوگا کہ پچھلے دنوں پی ٹی آئی نے یہ کہا کہ ہم کو کورٹ آف انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس میں معاملات لے کے جائیں گے. تو اگر یہ کوئی عوام میں گورنمنٹ نہیں تو عام آدمی بھی اگر جا سکتا ہے, عوام جا سکتے ہیں, تو کیوں نہیں لوگ اپنی اس طرح کی کوئی تنظیم بناتے کہ وہاں جا کے اس دعویٰ کریں. کیونکہ اس طرح کے جو ظالمانہ قسم کے کانٹریکٹس ہیں, اس سے عوام کی کتنی دیر تک برداشت کر سکتے ہیں. میرا اندازہ ہے کہ یہ جو ہے معاملہ یہ ریوولٹ کی طرف جائے گا, معاملہ ریوولٹ کی طرف جائے گا. اور ظاہر ہے اس کا فوراً سے کوئی حل ہونا چاہیے, کیونکہ یہ ظلم ہے اس ملک کے ساتھ جو کر رہی ہیں, اور تمام حکومتیں کر رہی ہیں. پاکستان تحریک انصاف کا دور ہو, مسلم لیگ نون کا ہو, یا اس سے پہلے بھی. لیکن پاکستان تحریک انصاف کا دور دیکھا جائے تو وہاں پہ بجلی کا یونٹ میکسیمم جو پرائس آئی وہ 16-17 روپے تک یونٹ آیا. 14 روپے پہ بڑی سخت تنقید کیا کرتی تھی مریم نواز صاحبہ اور یہ پوری حکومت, اور یہ کہتی تھی کہ اس ملک کے ساتھ ظلم ہو رہا ہے, لوگوں کے ساتھ ناانصافی ہے. 14 روپے یونٹ یہ کیسے دیں گے؟ اگر یہ بجلی کا بل دیں گے تو روٹی کہاں سے کھائیں گے, بچوں کی فیس کہاں سے دیں گے؟ یہ سب بے-چینیاں اور یہ سب عوام کے لیے ان کے دل میں جو بڑی ایک درد تھا, یہ اس وقت تک ہی تھا جب تک یہ خود اقتدار میں نہیں آئی تھی. آج اقتدار میں آ گئی ہیں میڈم صاحبہ, تو آتے ہی بجلی کی بل جہاں مرضی چلے جائیں, ان کے پاس کوئی جواب نہیں ہے. نہ شہباز شریف صاحب کے پاس جواب ہے, نہ اس حکومت کے پاس جواب ہے. نور محمد قصوری صاحب, آپ بھی سر اپنی لائف میں دیکھتے رہے ہیں, آپ اسی پولیٹیکل سسٹم کا حصہ رہے ہیں, پاکستان پیپلز پارٹی کے ایک رکن بھی ہیں, اور تب بھی آپ تھے جب یہ انڈیپینڈنٹ پاور پلانٹس ہو رہے تھے. سر تھوڑی سی نظر ثانی کیجیے گا, آخر یہ ظلم اس ملک میں عوام کے ساتھ کیوں ہو رہا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. چٹھا صاحب, یہ جس وقت پاور یہ آئی پی پیز آئے تھے 93 کی پالیسی کے تحت, جی, اس وقت ایکچولی جو
पॉलिसी बनी थी ना, ये टोटल उसका उल्ट हो गया। उस वक्त ये पॉलिसी बनी थी, एक तो ये 5.5 सेंट पे पर यूनिट के हिसाब से थी। ठीक। दूसरा ये था कि 10 साल के बाद ये जो है एक यूनिट उसने सेंट कम करना था, 1 सेंट रिड्यूस होनी थी प्राइस। रिड्यूस होनी थी। ठीक, हर 10 साल के बाद। हर 10 साल बाद। उसके बाद जब 30 साल ये जो वो होने मिच्योर होने थे प्रोजेक्ट, तो ये गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की मलकियत में चले जाने। ठीक। अच्छा, इसके साथ ये था कि उस वक्त जब ये सारा एनालिसिस किया, इम्पैक्ट और इफेक्ट देखा गया, ठीक है। तो हमने इनको पाबंद किया, रेगुलेट किया कि ये जो फ्यूल है वो PSO से देंगे। ठीक। उससे हम हुकूमत पाकिस्तान है, ये 1.5 सेंट है वो टैक्सों की और लेवीज की मद में हम वसूल कर रहे थे। इसलिए हमारा ये हम लोगों ने ये प्रैक्टिकली अगर देखा जाए तो ये 4 सेंट में किए, और इनको बाकायदा, और जहां तक ये कैपेसिटी फाइन है उस वक्त 65% ये मुकर्रर किया था स्टैंडर्ड कि 65% अगर हुकूमत पाकिस्तान ना खरीदे, ठीक है, तो 65% के जैसे अगर वो 65% उसने खरीद ली, लेकिन अगर वो 50% खरीद लिया तो 15% के उसने फाइन देना है। ठीक, यानी 65% प्रोडक्शन जो होगी उसकी पेमेंट उन्होंने करनी है। अगर वो 50% खरीदते तो रिमेनिंग 15% के बिल लगा करें। वो पाबंद वो भी थे, ठीक, कि उन्होंने 65% बनानी है। अगर अपनी पैदावार नहीं देते तो उन पर भी कैपेसिटी फाइन यही होना था। कैपेसिटी फाइन का भी कुछ जिक्र था उसमें? हाँ, बिल्कुल था। इसीलिए मैं कई प्रोग्रामों में एहसान बटाली साहब के साथ भी इनके टीवी के प्रोग्रामों में मैं कई मरतबा हमने खुद स्पेशली इस पे प्रोग्राम भी किए जी। उसके बाद ये होता है कि 98 की जो पॉलिसी आई उसमें ये तमाम जो शिकें थी इसको रेगुलेट करने की, इसके बाद इस पे जो टैरिफ मुकर्रर किया था 5.5 ये PSO से ये यकसा खत्म किया गया। ठीक, अच्छा, उसके बाद ये था कि जो यहाँ लोगों को ये बताया जाता है कि ये इंटरनेशनल जो इन्वेस्टर हैं उनके, वो तो सारे इन्होंने जब ये नवाज शरीफ की गवर्नमेंट आई है 96 में, इन्होंने इस तरीके से उनको प्रेशराइज किया, चाहे AES अमेरिकन कंपनी थी, चाहे ये लिबर्टी पावर वाले थे, चाहे ये मलेशियन कंपनी थी, वो इस किस्म का इन्वायरमेंट किया कि वो सब भाग गए। जो सबसे बड़ा उस वक्त प्रोजेक्ट लगना था गाइड, वो अपना थर में 5000 मेगावाट का गार्डन, वो एक हांगकांग के कारोबारी थे, वो सब लोग भाग गए छोड़ के। उन्होंने कहा कि हम आगे लगाते ही नहीं। मैं ये समझता हूँ कि इस वक्त जितने भी ये पावर प्लांट लगे हैं मौजूद हैं, वो उनमें किसी में भी किसी इंटरनेशनल कहा जा सकता है कि इन्वेस्टर की कोई शेयर होल्डिंग नहीं। अब ये तमाम के तमाम जो अमेरिकन कंपनी के थे उनको प्रेशराइज करके मियां मंशा की कंपनी को दिए गए। इसी तरीके से एक और पावर प्लांट ओरिएंट है, उसमें ओमान की कंपनी थी, वो नदीम बाबर साहब जो बाद में इसका हाल निकाले। एक मिनट, मैं उधर ही जा रहा हूँ ना पूरी। अच्छा, इसी तरीके से और भी जो पावर प्लांट्स थे वो किसी ना किसी तरीके से उन लोगों को प्रेशराइज करके मुख्तलिफ लोगों को दिए गए। उसके बाद ये जब 2006 आता है उसमें यकदम एक पॉलिसी चेंज की गई, एक नया एक तरीका कार निकाला गया, फास्ट ट्रैक। ठीक, फास्ट ट्रैक का मतलब यह था कि जिस आदमी को ये एक पावर प्लांट या 2 लगने हैं, वो जो 3 साल के अंदर अंदर लगाएगा उसको हम मतलब है कि 18 सेंट देंगे। ठीक है, जब इन्होंने, ये था शौकत अजीज साहब ने 18 सेंट किए। ठीक है, और वो बेनिफिशियरी कौन था? मियां मंशा, निशात चूनिया लगा। मैं पूरी जिम्मेदारी से जो बातें बता रहा हूँ, ये शायद 5 सेंट से बढ़ा के 5.5 सेंट से बढ़ा के 5.5 सेंट से बढ़ा के डीरेगुलेट तो पहले ये नवाज शरीफ के खानदान ने कर दिया था, लेकिन उसके बाद जो ये कीमतें बढ़ाई गई, टैरिफ बढ़ाया गया, ये 18 पे जब लेके आए, तो उसके बाद ये हुआ कि जब 18 पे आपने ये किया है तो दूसरे पावर प्लांट्स हैं उन्होंने भी एहतजाज किया। उन्होंने कहा कि आप ये क्या कर रहे हैं, जब हमारा भी फ्यूल वही है, फर्नेस वही है, गैस बेस है, या जो भी फ्यूल है, या विंड है या सोलर है, सब कुछ हमारा भी वही है, तो हम आपको
5 सेंट या 5.5 सेंट पे क्यों दे। ठीक। उसके बाद ये था कि उनको और तरीके से कहा गया कि आपको उनके और आपको डीरेगुलेट कर देते हैं। डीरेगुलेट से मतलब ये था कि जो हम फ्यूल पीएसओ से वो खरीदते थे उसको एग्जेम्प्ट कर दिया गया। ठीक। और जो रेट्स थे, अच्छा ये यहाँ तक तो फिर उसके बाद 2013 में जब ये नवाज शरीफ का खानदान आता है, इसने फिर सारी पॉलिसी चेंज की और जो वो कैपेसिटी फाइन की जो प्रोविजन थी उसको भी खत्म कर दिया। उसको खत्म करके वो आपने बायर को तो मतलब कमिट कर दिया जो खरीदार है। ठीक। लेकिन जो बेचने वाला है उसको नहीं किया। ठीक। तो इसमें फिर सबसे बड़ा जो घपला हुआ वो जो कहा जा सकता है कि बहुत बड़ा घपला है, अगर कल को अल्लाह ताला करम करे किसी न किसी ने तो इंक्वायरी करनी है जी। ये 6000 मेगावाट के जो प्रोजेक्ट लगे बज़ाहिर लोगों को ये बताया गया कि ये सी पैक के तहत लग रहे हैं। ठीक। ना वो इस सी पैक का हिस्सा थे। ठीक। हवेली बहादुराबाद, भिक्की विंड, साईवाल कोल प्रोजेक्ट, थर कोल प्रोजेक्ट, ये 6000 मेगावाट के जब ये कंप्लीट हुए हैं, जब इन्होंने आगे जाना था तो जो पाकिस्तान की नेशनल इंश्योरेंस कारपोरेशन है जी। उसने इसको रिस्क कवर करना था। ठीक। क्योंकि चलने से पहले उनको इंश्योरेंस करानी लाजमी है। ठीक है। तो उसने जब इनका सर्वे किया तो उसने चट्टा साहब रिफ्यूज कर दिया। उन्होंने कहा पहली तो बात है ये 30 साल के बजाय 3 साल भी नहीं चलेंगे। ठीक। ये सेकंड हैंड मशीनरी है, यूज मशीनरी है, स्क्रैप मशीनरी है, इसलिए हम इसको नहीं करते। फिर शाहिद खाकान अब्बासी ने उस वक्त मलक कयूम साहब के जो भाई थे, मलक परवेज साहब, क्या नाम है उनका, वो वजीरे थे अपना वजीरे तजारत, उन्होंने स्पेशल एक दरखास्त दी जी। और इसको एग्जेम्प्ट किया गया कि ये NICL के बजाय प्राइवेट सेक्टर से कराएं। तो फिर मियां मंशा की जो कंपनी है आदम जी, उसको जो रेट हमारा 25% 25 रुपए बनना 25 पैसे बनने थे उसको हमने 1.5 रुपए पे कराया। तो मैं ये समझता हूं कि ये जो सबसे बड़ा जो प्रॉब्लम हुआ ये 6000 मेगावाट के, और मैंने पहले भी आपके प्रोग्रामों में कहा है कि ये जो 6000 मेगावाट के प्रोजेक्ट हैं ये ना तो सी पैक का हिस्सा है। ठीक है। ना इनमें चाइनीज जो है इन्वेस्टमेंट आई है और ना ही इनको ये कहा जा सकता है कि कोई जॉइंट वेंचर है। ये गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान के प्रोजेक्ट थे और इनके लिए कमर्शियल और मुख्तसर मुद्दत के चाइना के जो बैंक हैं, एग्जिम बैंक है, उनकी इंटरनेशनल डेवलपमेंट फाइनेंस कॉर्पोरेशन है और उनके प्राइवेट सेक्टर के जो बैंक हैं उनसे महंगे दामों 12%, 16%, 18% पर ये कर्जे लिए गए। ठीक है। उस वक्त जबकि हिंदुस्तान की हुकूमत ने जापान से रेलवे का इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करने के लिए, रिफाइनिंग के लिए 30 अरब डॉलर का इशारिया 25 50 साल के लिए वो लोन था, 10 साल उसमें ग्रेस पीरियड था। तो हमने वही जो लोन है 10 साल के लिए, उसमें ग्रेस पीरियड सिर्फ 1 साल का था और जिसकी अब जो हमें इंस्टॉलमेंट है 2023 से हमें अदा करनी पड़ रही है। दूसरा, मैं आपके प्रोग्राम के हवाले से कौम को ये बताना चाहता हूं, जैसे कि गौहर एजाज साहब वो एक खुद भी कारोबारी हैं, टेक्सटाइल से भी उनका ताल्लुक है, रियल स्टेट के साथ भी उनका ताल्लुक है, फिर वजीर तजारत भी रहे हैं, वजीर दाखिला भी रहे हैं निगरान हुकूमत ने। उसने जो आदादो शुमार दिए हैं वो उसने एक बात क्लियर वही की है जो मैं 2-3 सालों से बता रहा हूं कि असल प्रॉब्लम ये है कि ये सी पैक के कवर में, चाइना गवर्नमेंट के साथ ताल्लुकात के कवर में जो ये नेशनल पावर मैनेजमेंट के प्रोजेक्टों को ये दी जा रही है प्रोटेक्शन कि ये सरमायादार भाग जाएंगे, चाइना के साथ ताल्लुकात हमारे खराब हो जाएंगे। भाई वो चाइना के तो है ही नहीं, बल्कि इन्होंने एक और किया चट्टा साहब काम, जब वो प्रोजेक्ट नहीं चले
ان کی مشینری کے متعلق جب آڈٹ ہوا یا جو بھی آپ کہہ سکتے ہیں جو کمپنی نے ریفیوز کیا، ہاں، تو اس کے بعد یہ ہوا کہ انہوں نے پھر چلانے کے لیے کانٹریکٹ پر چائنیز کمپنیوں کو لیز پہ دے دیے. تو اس میں اس کے ساتھ ہی یہ بس نہیں ہوا. اس وقت حالانکہ ان کو ضرورت نہیں تھی، اس کے بعد بھی پاور پلانٹ آئے ہیں، اور جس میں یہ کہا جا سکتا ہے کہ رحیم یار خان کے ایک کاروباری بندے ہیں جو کہ مریم کے رشتہ دار ہیں. اس کی آپ نے وہ دیکھا ہوگا ویڈیو لیک بھی آئی کہ وہ اپنا وزیر اعظم کے لیے مشینری انڈیا سے منگوانے کی بات کی جا رہی ہے. تو کہنے کا مقصد ہے کہ یہ پروجیکٹ اب آیا ہے اور اس کو ابھی وہ لگا بھی نہیں تھا، اور اس کو ساری کچھ پیمنٹیں جیسے کہ کہا جا سکتا ہے. اور اس میں یہ نہیں ہے کہ پیپلز پارٹی کے لوگ نہیں ہوں گے، اس میں جناب سب ہیں، لیکن اس کا میجر اگر کہا جا سکتا ہے ساتھی ہے اس میں جو ملک کو نقصان پہنچایا ہے. تو یہ جو دعوے کرتے ہیں حسن اقبال صاحب، یہ پوری کہانی تھی جو ابھی ہمیں بتایا گیا کس طرح سے پاور پلانٹس پاکستان کے اندر آئے اور ان کے ساتھ کیا کیا کچھ ہوتا رہا ٹینیور وائز، کس طرح سے امینڈمنٹس کی گئی ہیں اور اس ملک کے اندر بیڑا غرق کیا گیا عوام کا، اور عوام بیچاری بجلی کے بلوں سے پریشان اس وجہ سے ہیں چونکہ تمام پاور پلانٹس جو انڈیپینڈنٹ کا نام ہے وہ انڈیپینڈنٹ نہیں ہے، وہ بیسیکلی لوکل لوگوں کے اپنے اونڈ بائی دیم ہیں. اور حکومت سے انڈیپینڈنٹ ضرور ہے لیکن کیپیسٹی فائن کا بھی ایک ذکر ہوا کرتا تھا جس کو ختم کیا گیا، کیپیسٹی چارجز چھوڑ دیے گئے، کیپیسٹی فائن ختم کیا گیا، اور اب 0% پروڈکشن کرنے والے پاور پلانٹ کو بھی 4 پاور پلانٹس کو منتھلی 1000 کروڑ روپے ادا کیا جا رہا ہے. احسان بٹالوی صاحب کیا کہیں گے سر آپ اس پہ؟ اس کا علاج چلیے پوری آپ نے اوور ویو سن لیا کہ کس طرح سے اسٹارٹ ہوئے تھے، ہاؤ اٹ آل ہیپنڈ، اس کو دہرانے کی ضرورت ہی نہیں ہے. ٹھیک، اب صرف اس کا ایک حل ہے جس طرح بابر خان ناصر صاحب نے کہا کہ حل بتائیں. آسان حل ہے. کنزیومر سوسائٹی، اول تو کنزیومر سوسائٹی کا رواج ہی نہیں ہے ہماری سوسائٹی میں، لیکن اگر کوئی بھی ہے وہ کورٹ میں جائے یا کنزیومر جائیں. میرا خیال ہے قصوری صاحب نے ریٹ تیار کر لی ہوئی ہے، ٹھیک ہے، اور اس میں ایک بابر خان ناصر صاحب کا تعلق ایڈمنسٹریشن سے بھی اور لیگل فیصلوں سے بھی رہا ہے. ٹھیک ہے، یہ بتائیں گے کہ اگر ایک معاہدہ عوام کے مفاد کے خلاف، مثلا میں آپ کو لکھ کے دیتا ہوں کہ آپ مجھے گولی مار کے مار دیں تو آپ پہ قتل کا پرچہ نہیں ہوگا، یہ کوئی معاہدہ نہیں ہے، یہ کوئی اتھارٹی نہیں ہے کیونکہ یہ لیگل ہے. اب ہمیں چاہیے، عوام کو چاہیے کہ وہ دھڑا دھڑ سپریم کورٹ میں یہ ریٹیں فائل کریں، انٹرنیشنل کورٹ میں جائیں اور بتائیں کہ یہ 25 کروڑ عوام کے خلاف سازش ہے، ان کو زندگیوں سے محروم کرنے کی سازش ہے، ان کو ان کی ایسٹ سے محروم کرنے کی سازش ہے، ان کو روٹی کپڑے مکان سے محروم کرنے کی سازش ہے. تو میرا نہیں خیال کہ کوئی عدالت بھی اس چیز کو کنسیڈر نہیں کرے گی کہ جس چیز کو جو پیدا ہی نہیں ہوئی، جو دی نہیں گئی، اس کے ہم بل کیوں دیں، چارجز کون دے. تو میرا خیال ہے کہ چٹھا صاحب یہ مجھے جو حل سمجھ آتا ہے وہ یہ آتا ہے. بالکل ٹھیک. بابر خان ناصر صاحب آپ کیا سمجھتے ہیں سر؟ بڑی ڈیٹیل میں میرے بھائی نے اس کی ہسٹری بتائی ہے جی. تو میں ان سے یہی گزارش کر رہا تھا کہ یہ تو سب کو معلوم ہے کہ کیا کس نے کیا. سر نہیں معلوم، یہ ایکچولی یہی لوگوں کو نہیں، چلو یہ اس حد تک تو معلوم ہے نا کہ سولوشن بتائیں آپ. میں سولوشن میں آپ کو یہی عرض کر رہا ہوں کہ دنیا کی کوئی ناانصافی ایسی نہیں ہے کہ جس کے خلاف کورٹ میں نہ جایا جا سکے. کوئی قانون جو ہے دنیا میں، ساری دنیا میں، انٹرنیشنل لا، پاکستان کا بھی لا، برٹش لا، سارے لاز جو ہیں وہ انصاف کی طرف ان کا راستہ جاتا ہے. اگر آپ سمجھتے ہیں کہ ناانصافی ہو رہی ہے، سمجھتے کیا لوگ فیل کر رہے ہیں، لوگوں کو محسوس ہو رہا ہے، لوگ اس کے اندر دب چکے ہیں، تو اس ناانصافی کا آخر کوئی نہ کوئی اس طرح تو برداشت نہیں ہو سکتا نا کہ ہم ان لمیٹڈ ٹائم کے لیے لوگ جو ہے چیخیں نکالتے رہیں، ہم پروگرام کرتے رہیں اور اخباروں میں آتا رہے اور گوہر پیدا ہوتے رہے. جبکہ وہ جب وزیر خود تھے تو اس وقت تو پورا 1 سال 2 مہینے انہوں نے خوب انجوائے کیا. اس وقت وہ فگرز اکٹھے کرتے رہے. آج انہوں نے فگرز عوام کے سامنے. یہ ہماری جو ہے نا ہپوکریسی، ہماری جو ہے نا اس قوم کی ہپوکریسی، یہ جب تک ختم نہیں ہوگی ہم نہیں آگے بڑھ سکتے. اب حل جو ہے بتائے گوہر صاحب نے جو سارے اسٹیٹسٹکس بتائے ہیں وہ میں تسلیم کرتا ہوں
میں کہتا ہوں کہ گور صاحب یہ بھی بتائیں کہ اس کا حل کیا ہے, کیونکہ کسی نہ کسی طریقے سے گور صاحب بھی اس میں انوالو ہوں گے کہیں نہ کہیں جا کے. مسئلہ یہ ہے کہ ہمارے ہاں یہ سب سے بڑی بات ہے کہ ہم دوسرے کو کہتے ہیں کہ وہ لوٹ گیا کھا گیا, لیکن جب ہمارے اوپر خود آتی ہے, میں یہ کہتا ہوں کہ اس کا حل تلاش کرو. حل صرف یہی ہے میری نظر میں کہ یا تو پاکستان کی عدالتیں, بڑی عدالت جو ہے وہ اس میں کودے, ریکارڈنگ میں کودے تھے کہ نہیں, اگرچہ اس کا جرمانہ ہوا لیکن الٹیمیٹ اس میں فیصلہ اس نے تھوڑا سا غلطی کر دی تھی اس میں فیصلے میں. اگر پاکستان کی سپریم کورٹ اس میں کودے, اگر وہ نہیں کودتے تو انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس کس لیے بنا ہوا ہے, وہاں جائیں, اس کو انڈو کروائیں. یہ ظلم ہے, اس ظلم کے خلاف قوم کو اٹھنا چاہیے, اور قوم اس طرح نہیں اٹھے کہ آپ ایجیٹیشن کریں, آپ اس کا جو ہے حل نکالیں. حل یہ ہے کہ آپ اس کی جو انصاف جہاں سے ملتا ہے وہاں سے انصاف لیں. یہ ہے انٹرنیشنل اوبلیگیشنز, یہ کانٹریکٹس ہوتے ہیں. یہ کانٹریکٹس جو ہے اس طرح نہیں ختم ہوتے کہ ہم باتیں کرتے جائیں اور کانٹریکٹ ختم ہو جائے. کانٹریکٹ ختم کرنے کے لیے کسی کورٹ میں جا کے اس کو انڈو کرانا پڑتا ہے, اسے انڈو کرانا پڑے گا ان کانٹریکٹ کو. یہی میرے نزدیک ہے. شبر زیدی صاحب جو ہمارے سابقہ ایف بی آر کے چیئرمین بھی رہے اور پاکستان میں کافی کچھ عرصہ انہوں نے سرو بھی کیا, ان کی طرف سے ایک ریکمنڈیشن یہ آئی تھی کہ ان پاور پلانٹس کو فی الفور بند کر دینا چاہیے, اور انہیں کہنا چاہیے کہ آپ نے جو بھی پیسہ انویسٹ کیا ہے, جو پیسے لگائے ہیں, وہ حکومت سے آپ لے لیں اور ان پاور پلانٹس کو گورنمنٹ آف پاکستان کو نیشنلائز کر لیں. جی نیشنلائز کر دیں پاور پلانٹس کو, بیکاز جتنی پیمنٹس ان کو کی جا رہی ہیں اس سے کم ویلیو کہ یہ پاور پلانٹس ہیں جو لگے ہیں اس سے کم ان کی ویلیو ہے, ان کی مالیت اس سے کم ہے اس پاور پلانٹ کی, جتنے کیپیسٹی چارجز کی مد میں ان کو پیسے دیے جا رہے ہیں. قصوری صاحب کیا سمجھتے ہیں آپ؟ دیکھیں میں نے پہلے بھی کہا ہے کہ ایک اور چھوٹی سی بات, جو اینٹی اسٹیٹ چیزیں ہوتی ہیں, جو آپ کی سرکار کے, آپ کی ریاست کے خلاف جو اقدامات ہوتے ہیں, جی اس میں ریاست کا یہ فرض ہوتا ہے کہ اس کو انڈو کرنے کے لیے نیشنلائز بھی کرنا پڑے تو کر لیں. بالکل. یہ بابر صاحب لطیفہ سنا رہے ہیں, اس لیے کہ جو مالکان ہیں پاور پلانٹس کے, وہی تو حکومت میں فیصلہ کرنے والے. بھائی لوگ آپ باہر آئیں, میں باہر آؤں, آپ جائیں اوپر, جو فیصلہ آپ نے کرنا ہے, میں نے کرنا ہے. نہیں کورٹس میں تو بالکل کرنا تو چاہیے, ہم سب کو جو کرنا چاہیے اس کی ڈسکشن تو ہو رہی ہے, لیکن یہاں کرتا کوئی نہیں ہے. قصوری صاحب یہ چیز ہے, قصوری صاحب شبر زیدی صاحب کی جو بات ہے کیا سمجھتے ہیں آپ اتفاق کرتے ہیں اس بات؟ یہ بات یہ ہے کہ جو پہلی تو بات ہے جو کیپیسٹی اس میں جو پروین تھی کہ ان کو باؤنڈ کرتی تھی, پہلے آپ ان سے 10,000 ارب روپیہ جو ان کی طرف چلا گیا ہے وہ تو واپس لے نا آئی پی پی سے. اگر ان کو آپ جب ڈنڈا دیں گے کہ آپ پیسے واپس کریں, یہ پروین یہ نہیں تھی کہ ون سائیڈ کیسے لیا جائے گا, لیا جا سکتا ہے, کوئی مسئلہ نہیں. بتائیے نا, یہ ہمارے پہلی تو بات ہے, یہ میں جیسے کہہ سکتا ہوں کہ اس میں کوئی انٹرنیشنل انویسٹر نہیں ہے, سب ادھر کے لوگ. نہیں انٹرنیشنل انویسٹر نہیں ہے, لیکن کیسے یہ کیا جائے, یہ چھین لیا جائے ان سے. نہیں چھیننے کی بات, دیکھیں بات یہ کہ انٹرنیشنل آپ جو کہہ رہے ہیں نا انٹرنیشنل اوبلیگیشن, اگر چھین کے میاں منشا صاحب کو دیا جا سکتا ہے تو پھر چھین کے حکومت پاکستان کو بھی دیا جا سکتا ہے. دیکھیں بات یہ ہے کہ پہلی تو بات ہے انٹرنیشنل کورٹ کے ہم اس لیے نہیں جا سکتے کہ اس میں انٹرنیشنل انویسٹر ہیں نہیں, ہمارے سارے لوگ ناٹ نیسیسری. آپ انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس میں قوم جا سکتی ہے یا قوم کے افراد جا سکتے ہیں جہاں ناانصافی ہو اور ملک کی جو عدالتیں ہیں اس کا فیصلہ نہ کر سکیں. اچھا بابر صاحب میں اوورسیز پاکستانی جا سکتے ہیں. اچھا بات یہ ہے کہ چلو یہ بھی بات ہے. دوسرا یہ تھا کہ ہم لوگوں نے اس کو بیلنسنگ کرنے کے لیے ہم نے ایک امریکہ میں ایک دوستوں کا ایک گروپ بنایا تھا جو پاکستانیوں پر مشتمل ہے. انہوں نے پاکستان کے محبت کی وجہ سے مجھے مطلب ہے کہ میرے ساتھ انہوں نے ایک بات کی کہ ایسا کرتے ہیں کہ ہم پاور پرچیز 2000 میگا واٹ کر لیتے ہیں. تو اس وقت ہم لوگوں نے انڈیا کے ساتھ ایک ایگریمنٹ کی طرف جا رہے تھے. اس وقت انڈیا نے ہمیں 3.5 روپے جو کہ انہوں نے بھوٹان کو بھی دیا تھا, بنگلہ دیش کو بھی دیا تھا. جس وقت ہم 22 سینٹ میں خرید رہے تھے اس وقت تو انہوں نے ہمیں جو 3.5 روپے ان کے 5 روپے مان رہے تھے. 2000 میگا واٹ کا ہم لوگوں نے ان کے ساتھ ایگریمنٹ پر بات چل رہی تھی ان کے پبلک سیکٹر کمپنی سے. اسی طریقے سے پھر ہمارا یہی خیال تھا کہ 2000 ہم میگا واٹ اگر سکسیسفل کر لیں گے تو ہم اس کو 5000 میگا واٹ پہ دے آئیں گے, اور ورلڈ بینک اس میں گارنٹی تھا, اور انہوں نے $200 ملین اس لیے رکھے تھے کہ تاکہ اس میں جو ڈیولپمنٹ پر اور ایگریمنٹ وغیرہ پر آئیں گے وہ بھی ہم خرچ کریں گے,
اور $3 अरब जो इसके इंस्टॉलेशन वगैरह पर लगे वो भी वर्ल्ड बैंक में करने थे। सर वो हो तो ना सका, अब जो हो लेकिन गया अब ये हो गया है, yes. अब इसको करते हैं ना जी। अब इसका ये एक ही तरीका है कि फौरी तौर पर जो हम उनको कैपेसिटी फाइन का कह रहे हैं कि जो प्लांट काम नहीं कर रहे, अब तो सारी दुनिया को पता लग गया पाकिस्तान में हब पावर हो, चाहे मतलब रोच हो, चाहे ये नेशनल पावर मैनेजमेंट कंपनी के हों, तमाम पावर प्लांट बंद है। जबकि हमारा वजीरे जो वाटर एंड पावर है वो एतराफ कर चुका है कि हमने खुद बंद कराए हैं, अगर हम इनको चलाते हैं तो और ज्यादा कास्ट आएगी। तो बात यह है, अब तो कोई ढकी छुपी बात ही नहीं रही। मेरा ये ख्याल है कि हम सुप्रीम कोर्ट में अपने में जाते हैं, इंशाअल्लाह ताला हम वकला से भी बात कर रहे हैं, मुख्तलिफ एसोसिएशनों से भी बात कर रहे हैं, कंज्यूमर से भी जो हमारे बिग कंज्यूमर हैं, लार्ज कंज्यूमर, उनसे भी बात कर रहे हैं। तो इंशाअल्लाह ताला हम पाकिस्तान के अवाम को निजात दिलाने के इंशाअल्लाह अल्लाह करे अवाम को निजात मिल जाए। अब आखिरी सेक्शन में मैं चाहूँगा कुछ बात करनी, और इमरान खान साहब की जो स्टेटमेंट थी 9 मई के हवाले से, उन्होंने ये कहा कि मैंने कहा था लोगों को पुरअमन एहतजाज के लिए GSQ के बाहर जाने के लिए। एहसान बटालवी साहब आप क्या समझते हैं, क्योंकि कहा जा रहा है कि शायद उनकी ये स्टेटमेंट अब उन्हें फौजी अदालतों की तरफ ले जाएगी, आप क्या समझते हैं सर? चट्टा साहब, बड़ी सिंपल सी बात है कि किसी भी शहरी को, वो सदर हो, वज़ीर-ए-आज़म हो, सियासी पार्टी के लीडर हो, ये इजाज़त हरगिज़ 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 नहीं देनी चाहिए कि वो फ़ौज के ठिकानों पे हमला करे, उन पे लोगों को उकसाए कि वहाँ जाके हमला करो। एहतजाज अगर पुरअमन भी हो तो ये हर बंदा जानता है कि जब मॉब की बात आती है तो मॉब को कंट्रोल करना इंतहाई मुश्किल होता है, ठीक, और उसको उस पर कंट्रोल नहीं किया जा सकता, ठीक। तो यहाँ भी यही हुआ कि अगर उन्होंने, खान साहब ने ये भी कहा हो कि आपने जाके पुरअमन एहतजाज करना है, तो लेकिन उसमें शर पसंद अनासर खुद ही शामिल हो जाते हैं, ठीक, जो लूट मार की तरफ भी जाते हैं। तो सर आपको लगता है जिस तरह मरीम नवाज साहिबा बड़ी खुशी का इजहार किया आज उन्होंने इनकी स्टेटमेंट के बाद, उन्होंने कहा कि बिलाखिर 9 मई के मास्टरमाइंड ने मनसूबा साजी का इतराफ़ कर लिया है, और उन्होंने ये भी कहा कि ये सियासी इंतशारी टोला है, ये लोग तो इस मुल्क में अमन कायम होने दे ही नहीं सकते, इनको बैन करना चाहिए, दहशत गर्दों की पनाह गाहें इनके पास हैं और न जाने क्या क्या। तो फिर ये सारी बातें इनकी स्टेटमेंट से जस्टिफाई हो जाती हैं? नहीं, मेरा नहीं ख्याल इससे कि अगर देखा जाए तो पुरअमन एहतजाज प्राइम मिनिस्टर हाउस के सामने भी हुए। क्या वो एहतजाज पुरअमन था? जब सुप्रीम कोर्ट की बिल्डिंग पे हमला हुआ था और जज साहब को भाग के पनाह लेनी पड़ी थी, उस एहतजाज के बारे में आप क्या कहते हैं? ठीक, इस तरह के बहुत से वाक़यात हैं, अगर तारीख खंगाली जाए तो आपको बहुत सारी चीज़ें मिल जाएंगी। इन्हें ये चाहिए, मैं पहले भी अपने प्रोग्राम में, आप ही के प्रोग्राम में एक तजवीज़ दे चुका हूँ कि 9 मई के तमाम मुल्ज़मान जो भी हैं उसमें 99% मासूम हैं, ठीक, जिन्हें उकसा के या जिन्हें एक मॉब के तौर पे ले जाके कहीं पे काम कराया गया, उनके लिए आम माफ़ी का ऐलान करें। सर वो 1% कौन से हैं? 1% कोई जो होंगे इनमें सियासी लोग होंगे जिन्होंने ये चीज़ें के। बाबर खान नासिर साहब आप क्या समझते हैं सर? गुजारिश ये है जी कि जब खान साहब ने ये बात कही तो मैं तो इसे बहुत बड़ी सियासी गलती समझता हूँ, सियासी हमाकत, और क्योंकि मैं नहीं कह रहा हूँ, बाबर अवाम ने उसी वक्त खड़े खड़े इमरान खान को एक तरफ ले जाके कहा कि आप इसकी तरतीब करें, ये गलत कह दिया आपने, क्योंकि सारा खोरा जो है इस बात पर ही तो वो गवर्नमेंट लगी हुई है कि ये साबित करें, जो वो चाहते थे वो पता उनके हाथ में, ये साबित करें कि ये सारा जो है इंस्टिगेट इमरान खान ने किया है। इनको ये कहना नहीं चाहिए था, ये सोचे समझे के बगैर बात कर दी उन्होंने कि मैंने उनको कहा था। जब आप मुझे ये बताएं कि मौत को इतनी बड़ी, एक सेकंड बाबर साहब, उसने पूरी जिंदगी सोचे समझे बगैर ही बात की है। नहीं तो फिर ऐसे लीडर नहीं होने चाहिए ना। मसला ये है कि जब देखे, मेरी बात सुने, जब आप मॉब में, हमने सारी उम्र मॉब को डील किया है, मॉब की एक मेंटालिटी होती है कि उनमें से एक आदमी जो है उठ के कुछ हरकत भी करेगा तो नारा लगा देना कि पकड़ लो इसको, चट्टा साहब को पकड़ लो, मॉब ने दूसरा बंदा, तीसरा बंदा, सारे आपकी तरफ आ जाएंगे। मसला ये है कि जब एक मॉब आपको पता है कि निकलेगा, आपने ये कहा क्यों कि आप जाए और उस पे फौजी हेडक्वार्टर पे चले जाए, वहां पे जाके एहतजाज करें। मैं ये समझता हूँ कि ये हस्बे मामूल इमरान खान ने
بہت بڑی غلطی, سنگین غلطی کی ہے جو نہیں کرنی چاہیے. نور محمد قصوری صاحب کیا کہیں گے آپ؟ ہاں, میں ایز اے پولیٹیکل کارکن یہ سمجھتا ہوں کہ جیسے کہ اپنا احسان صاحب نے کہا ہے کہ اتنے بڑے واقعات ہوئے, ڈان لیکس ہوئی, سپریم کورٹ پہ حملہ ہوا, آرمی چیف کو گھر بلا کے استعفیٰ, کسی نے اقرار نہیں کیا, مطلب چیف کو بلا کر اپنے گھر استعفیٰ دیا گیا, دوسرے چیف کو انہوں نے مطلب ہے کہ اس کا جہاز, یعنی ایک سٹنگ آرمی چیف کو بھی کہا گیا کہ طیارہ انڈیا اتارا جائے, کیا واقعات کسی نے نہیں ہوئے. اقرار کیا. یہ ہے کہ اس قسم کے واقعات کی جب صحیح طریقے سے انکوائریاں نہیں ہوئی, ان لوگوں کو سزائیں نہیں ہوئی, تو یہ ایک جو ہے کہا جا سکتا ہے, جیسے کہ احسان صاحب نے کہا ہے کہ دنیا میں پولیٹیکل سیٹل, بات پھر وہی جانی ہے کہ آپ پولیٹیکل سیٹلمنٹ کی طرف جائیں, کیونکہ نواز شریف کا خاندان تو بینیفیشری ہے, اس نے تو سیٹلمنٹ کی طرف نہیں جانا. پہلے ضیاء الحق کے زمانے میں وہ بینیفیشری تھا, پرویز مشرف کے زمانے میں وہ بینیفیشری تھا, اس کے بعد آج بھی بینیفیشری وہی ہے کہ آرمی کے اور پولیٹیکل فورسز کی جب لڑائی ہوگی تو بینیفیشری کہیں نہ کہیں نواز شریف کا خاندان ہے. اس نے سیٹلمنٹ کی طرف نہیں جانا. میں یہ سمجھتا ہوں کہ آج آصف زرداری صاحب نے جو کام کیا ہے, میں یہ سمجھتا ہوں کہ آج اس نے پاکستان پیپلز پارٹی کو بھی ایک ڈبل کور میں ڈال دیا ہے کہ آج وہ جو سپریم کورٹ میں گئے ہیں نظر ثانی کی اپیل, میں یہ سمجھتا ہوں ان کے لیے مناسب, یعنی کہ یہ مخصوص نشستوں کے کیس میں پاکستان پیپلز پارٹی نظر ثانی کی اپیل کے لیے سپریم کورٹ چلی گئی. آج وہ بجائے اس کے کہ ان کو ڈیموکریٹک فورسز کے ساتھ کھڑے ہوتے اور وہ بطور پریزیڈنٹ کے جو ان کا رول تھا بڑا ہونے کے, وہ ایک بڑا بن کے پولیٹیکل سیٹلمنٹ کی طرف لے جاتے, اور یہ جو انوائرمنٹ ہے اس کو مطلب مزید ہیٹڈ نہ ہونے. سیٹیں ان کی بھی کم ہو رہی ہیں نا, دو سیٹوں سے کوئی بات یہ ہے, دیکھیں بات ان کو دو سیٹوں سے روٹی کپڑا مکان کا لارا بنا کے عوام کو بیوقوف بنانے والی سر کوئی فرق نہیں پڑتا دو سیٹوں سے. مسئلہ یہ ہے کہ کوئی فرق نہیں پڑتا جی, جہاں سیاسی طور پہ کوئی پارٹی جو ہے وہ بینیفیشری ہو, تو پاکستان میں کون سا رواج ہے کہ وہ بینیفیشری جو ہے چھوڑ دے اپنے بینیفٹ. بالکل صحیح. وہ تو کہیں گے کہ چاہے ایک بھی سیٹ آئے تو اس کے لیے بھی ہم کمپرومائز کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں. بالکل ٹھیک. تو جو انہوں نے کیا ہے وہ انہوں نے بطور پولیٹیکل پارٹی کا انہوں نے ٹھیک کیا ہے کہ پولیٹیکل پارٹی کا مقصد کیا ہوتا ہے. ناصر صاحب پیپلز پارٹی کی ایک مطلب ہے کہ ایک ہسٹری ہے. نہیں, پیپلز پارٹی کی یہ بھی ہسٹری ہے نا کہ یہ اس طرح کے لوگوں یہ پیپلز پارٹی نہیں ہے. لاسٹ منٹ ٹو یو سر, کیا کہیں گے آپ؟ جی سر, آخری سر آپ منٹ ہے, اور میں چاہوں گا کہ آپ بھی کچھ کمنٹ کر دیں اس پہ. جو پیپلز پارٹی مخصوص نشستوں کے خلاف گئی ہے, جو کہ ایکسپیکٹ کیا جا رہا تھا کہ شاید کچھ ڈیموکریسی پیپلز پارٹی میں موجود ہے, جو کہ نہیں ہے ایکچولی, کیونکہ زرداری صاحب اور ان کا خاندان ہی اس پہ براجمان ہے. صرف ایک ہی فکرہ ہے جی, یہ مفادات کی جنگ ہے. ہر بندہ, ہر سیاستدان اپنا اپنا مفاد ڈھونڈ رہا ہے, وہ پیس آف کیک کو چھین کے بھاگنا چاہ رہا ہے کہ میں کتنا لے سکتا ہوں. اس کے علاوہ کسی کا کوئی ٹارگٹ نہیں ہے. کسی کا کوئی ٹارگٹ نہیں ہے. اس ملک میں جو کچھ ہو رہا ہے سیاستدان اپنے مفادات کے لیے کر رہے ہیں. اس سب بھاگ دوڑ کے اندر عمران خان صاحب کی سٹیٹمنٹ کتنا نقصان دے گی, کیا کچھ ہوگا عمران خان صاحب کے ساتھ, کیا فوجی عدالتوں کے اندر ٹرائل چلے گا, کیا عمران خان پہ غداری کا مقدمہ آرٹیکل 6 لگے گا اپنے اس اعتراف کے بعد, کیونکہ کہتے ہیں کہ آپ نے کوئی جرم کیا بھی ہو تو اس پہ اعتراف نہیں کرنا چاہیے ہے, اس کو بچا لینا چاہیے ہے. سمجھدار لوگ شاید ایسا کرتے ہیں, لیکن عمران خان صاحب کی سٹیٹمنٹ ہاؤ بیٹر از اٹ گوئنگ ٹو بی, اور کیا ہوگا ان فیوچر, تو وقت بتائے گا. آپ سب کو دیکھنے کا بہت شکریہ, میرے گیسٹ کا بہت شکریہ, اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.